तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई। और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन इस ज़र्राए नाचीज़ के साथ। प्रोग्राम का बुनियादी मकसद सिनफ़ नाज़ुक को दीन इस्लाम के बुनियादी फ़ज़ाइल और मसाइल से वाकिफ़कारी देना है ताकि हर घर में शरीयत मुतहरा की प्रैक्टिस करवाई जा सके। जनाब, हम बात कर रहे हैं नमाज के ताल्लुक़ से। नमाज की शराइत पे कलाम किया गया, फिर बितफ़सील नमाज के अरकान ज़िक्र किए गए। आज हम बात कर रहे हैं नमाज ही के ताल्लुक़ से, लेकिन कुछ ज़ेली निकात ऐसे रह गए हैं जैसे वित्र की नमाज है या क़ज़ाए उम्री के ताल्लुक़ से हमें ऑफ एयर ऑन एयर बहुत से सवालात आते रहते हैं। ख़वातीन सीखना चाहती हैं, जानना चाहती हैं कि जब कुरान व हदीस नमाज के ताल्लुक़ से ताकीदी कलाम फरमा रहे हैं, जब ये मुत्तक़ीन का वस्फ़ है और क़ुर्ब इलाही के हुसूल का बेहतरीन ज़रिया है, तो फिर हमें अपनी नमाज़ों को कायम करने के लिए क्या करना चाहिए? हमें अपनी नमाज़ों को बेहतर बनाने के लिए कौन से आमाल करने होंगे? अपनी ज़िंदगियों में कौन सी तब्दीलियाँ लानी होंगी कि जिससे मैं आप हम सब नमाज से अगर कहीं ऐसा हो रहा है कि बेतवज्जुही या गफलत का मामला हो रहा है या ऐसी ख़वातीन घर की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उन को पेश नज़र रखते हुए या उनको बालाए ताक रखते हुए बहुत सारे मामलात हैं, दोनों तरह की कंडीशंस हैं, तो वो लापरवाही कर रही हैं। तो हम सबको समझना है, हम सबको सीखना है आज। और आज भी हम नमाज़ी के ताल्लुक़ से कलाम कर रहे हैं जनाब। जो आलिमात मेरी आपकी हम सब की रहनुमाई के लिए मौजूद हैं। माशाअल्लाह मेरी पहली मेहमान स्कॉलर ठोस दलाइल के साथ आलमाना गुफ्तगू फरमाती हैं और ख़वातीन इन्हें बहुत पसंद करती हैं। आलिमा सफ़ा फ़ातिमा को सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आप खैरियत से हो? अल्लाह का बड़ा करम। हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं, माशाअल्लाह आप भी दौरे हाज़िर की ख़वातीन के लिए एक मिसाल हैं और बहुत उम्दा और सुथरा आपका अंदाज़े तकल्लुम है। आलिमा हाजिरा अमीन को भी सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं मेरी बहन? नाज़रीन, हमारी खुशनसीबी हमारे प्रोग्राम का ये सेगमेंट, बल्कि हम कोशिश करते हैं कि तकरीबन हर सेगमेंट में मुफ्तियाने कराम को जो एक कोई भी स्कॉलर हमें अपना कीमती वक्त देते हैं, हम उन्हें ऑन बी पर लेते हैं और जो मेरे पास क्वेश्चनर होता है, जो मेरे पास सवालनामा होता है और फिर जो आपकी कॉल्स आती हैं, कुछ मैं आलिमात के हुजूर लेके जाती हूँ और कुछ मैं मुफ्ती साहब से, बल्कि ज़्यादातर मैं इनसे पूछने की कोशिश करती हूँ। तो आज मुफ्ती एहसन नवेद नियाज़ी साहब अपना कीमती वक्त हमें दे रहे हैं और माशाअल्लाह आप मुकम्मल, मुदल्लल, पुरमग़ज़ और ईमान अफरोज़ गुफ्तगू फरमाते हैं। सलाम अर्ज़ करते हैं हज़रत को। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल ठीक है जनाब, आज हम बात कर रहे हैं नमाज के ताल्लुक़ से। बहुत अहम मौजू है, आखिरत में सबसे पहले सवाल इसी के ताल्लुक़ से होगा, तो हम सबको सीखने और समझने की ज़रूरत है। आलिमा सफ़ा फ़ातिमा, वितर नमाज के ताल्लुक़ से हमें समझाइए, इसकी शरई हैसियत क्या है? कम से कम इसकी कितनी तादाद, मतलब कितनी रकतें इसमें होनी चाहिए, और दीगर जो भी आप चाहती हैं मेरे नाज़रीन को समझाना इस ताल्लुक़ से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद जिस नमाज को हम पर लाजिम किया गया है वो वितर नमाज है, और वितर का माना बेजोड़ भी है, ताक़ भी है। यही वजह है कि वितर 3 रकात अदा किए जाते हैं, जिनको इशा की नमाज के बाद एक सलाम के साथ अदा किया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वितर हक़ है, जो वितर अदा ना करे वो हम में से नहीं। और इस जुमले को 3 मरतबा सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिससे वितर की ताकीद भी वाज़े हो रही है। फिर इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारका से इसकी अहमियत ज़ाहिर होती है, और वो ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारी एक नमाज के ज़रिए, एक ऐसी नमाज के ज़रिए मदद की है जो सुर्ख ऊँटों से बेहतर है। यानी दुनियावी बेहतरीन सामान से ज़्यादा बेहतर है
کہ آپ یہ وطر کی ادائیگی کریں، یعنی اس نماز کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے، چونکہ اہل عرب کے نزدیک سرخ اونٹوں کی بڑی اہمیت تھی، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی کی مثال دے کر اور یہ کلام فرمایا کہ اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ تم اپنی وطر کی نماز کو ادا کرو۔ پھر اگر ہم حکم کی بات کریں تو چونکہ یہ نماز واجب ہے، اور اگر کوئی شخص بلا عذر یعنی بلا وجہ جان بوجھ کر نماز کو ترک کرتا ہے، یعنی وطر نماز کو ترک کرتا ہے، تو جس طرح فرض نماز کو ترک کرنے والا گناہگار ہوگا، اسی طرح واجب نماز کو ترک کرنے والا یعنی وطر کو ترک کرنے والا بھی گناہگار ہوگا اگر وہ جان بوجھ کر ترک کرتا ہے، اور اس کو پر توبہ بھی لازم ہوگی اور اس کی قضا کرنا بھی اس پر لازم ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص بلا ارادہ اس نماز کو چھوڑ دیتا ہے، یعنی اس نے ارادہ نہیں کیا، بس رہ گئی، کسی وجہ سے رہ گئی، تو ایسی صورتحال میں بھی اس کی ادائیگی کرنا یعنی بعد میں اس نماز کو ادا کرنا لازم ہوگا۔ اور چونکہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تاکید بیان فرمائی ہے، لہٰذا عشاء کے بعد یا تو آپ فوری طور پر اس نماز کو ادا کر لیں، اور اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ فجر سے پہلے اٹھ سکتے ہیں، یعنی بعض لوگوں کا معمول ہوتا ہے کہ وہ تہجد کے لیے اٹھتے ہی ہیں، ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ وطر کو تہجد کے وقت میں ادا کریں، اس کو افضل قرار دیا گیا ہے۔ اور جہاں تک اوقات کا تعلق ہے تو جیسے ہی عشاء کا وقت شروع ہوتا ہے تو وطر کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے، اور اس کا وقت جس طرح عشاء کا وقت طلوع فجر تک باقی رہتا ہے، اسی طرح وطر کا وقت بھی طلوع فجر تک باقی رہتا ہے، مگر ان دونوں نمازوں میں ترتیب لازم ہے، یعنی ہم پہلے عشاء ادا کریں گے، پھر عشاء کی سنت موقدہ ادا کریں گے، اور اس کے بعد وطر کی ادائیگی کریں گے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اگر کوئی شخص اٹھنے کا جس کو یقین ہو تو اسے چاہیے کہ وہ پھر اپنی جو وطر نماز ہے اس کو تہجد کی نماز کے ساتھ اسی وقت میں ادا کریں۔ اور کسی طور اگر آپ کی بات کو کٹ نہیں کر رہی، لیکن میں چاہتی ہوں کہ میرے ناظرین کی رہنمائی اس تعلق سے ہو جائے، کوئی نہیں اٹھ پایا، معمول تھا اس کا، تو پھر وہ اس کی قضا کرے گا اگر فجر کا وقت ہو گیا؟ جی دیکھیں، اگر آپ کو اٹھنے کا یقین ہی نہیں ہے تب تو لازم ہے کہ عشاء کے ساتھ پڑھ لیں۔ نہیں، یقین تھا لیکن کوئی آپ اٹھتے ہیں لیکن کبھی ایسا ہوا تو وہ تو ہر نماز کا یہی معاملہ ہے کہ اگر آنکھ نہ کھل سکی تو ظاہر ہے کہ پھر بعد میں اس نماز کو، فرض نماز کو یا واجب نماز کو ادا کیا جائے گا، جو کہ آپ کے سونے کی وجہ سے رہ گئی تھی۔ تو جس طرح فرض کی ادائیگی ہوگی اسی طرح واجب کو بھی ادا کرنا لازم ہے۔ طریقہ کار یہی ہے کہ آپ تینوں رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے، اس کے بعد سورت بھی ملائیں گے، جس طرح فرض کی شروع کی 2 رکعتوں میں آپ ملاتے ہیں یا باقی تمام نمازوں میں ملاتے ہیں۔ اسی طرح آپ تکبیر تحریمہ کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں، تو اس مقام پر بھی آپ رفع یدین یعنی ہاتھوں کو بلند کریں گے، کندھوں تک خواتین اپنے ہاتھوں کو بلند کریں گی اور تکبیر تحریمہ تکبیر کہیں گی، اللہ اکبر کے الفاظ کہیں گی، اس کے بعد ہاتھوں کو واپس باندھ لیا جائے گا اور دعائے قنوت پڑھی جائے گی۔ اور یہ پہلے بھی اس حوالے سے بات ہو چکی ہے کہ کوئی بھی دعا اس مقام پر دعائے ماثورہ پڑھی جا سکتی ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ جو سنت سے ثابت ہے، یعنی جو خاص دعائے قنوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے، اسی کو پڑھا جائے اور اسی کو معمول بنایا جائے اور یاد کیا جائے، تاکہ کامل اجر و ثواب ہم پا سکیں۔ اور اگر بالفرض کسی کو یاد نہیں ہے تو پھر وہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار کہہ کر بھی اپنی نماز کو یعنی دعائے قنوت کا جو واجب ہے اس کو ادا کر سکتا ہے۔ اسی طرح اللہم اغفر لی 3 مرتبہ کہہ کر بھی اپنے اس واجب کو یعنی دعائے قنوت پڑھنے کا جو وجوب ہے اس کی ادائیگی ہو سکتی ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ جو منقول دعا ہے دعائے قنوت اس کا ترجمہ پڑھیں گے تو پھر اور زیادہ آپ کو احساس ہوگا کہ ہمیں یاد کر لینی چاہیے، کتنی جامع دعا ہے وہ۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم، میری بہن بات کیجیے، آپ آن ایئر ہیں۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ یہ لائن ڈراپ ہو گئی ہے، آپ ہمیں دوبارہ کال کر سکتی ہیں۔ اس وقت ایک بریک لے رہے ہیں، درود پڑھتے رہیے، لوٹتے ہیں۔ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب بات ہو رہی ہے نماز کے تعلق سے، اور ہم گزشتہ پروگرام میں بھی نماز کی اہمیت اور فرضیت کے تعلق سے کلام کر چکے ہیں۔ آج ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وطر کی نماز اور قضائے عمری کے تعلق سے، پھر سنت موقدہ اور غیر موقدہ کے تعلق سے ہمارے ناظرین کو آگاہی دی جائے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، شامل کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، ابھی بھی مجھے آواز نہیں آ رہی ہے، آپ دوبارہ کال کر سکتی ہیں۔ سنت موقدہ اور غیر موقدہ کے تعلق سے میں چاہتی ہوں عالمہ حاجرہ امین۔
रहीम। सुन्नत कहते हैं कि तरीक़ा, किसी के तरीक़े की पैरवी करना, इसे सुन्नत कहा जाता है। और जब हम ख़ास सुन्नत का लफ्ज़ कहते हैं तो इससे उमूमी तौर पर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल मुराद होते हैं। अच्छा, तो अब ये सुन्नतें दो तरह की हैं, एक सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा वो सुन्नतें होती हैं कि जिन पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशगी इख्तियार फरमाई हो, लेकिन बयान जवाज़ के लिए कभी कभार तर्क भी फरमा दिया हो। अच्छा, तो ऐसी सुन्नतों का हुक्म ये होता है कि इनको रोज़ाना अदा करना ज़रूरी है, यानी जब जब इनका हुक्म दिया गया है उस वक्त पर अदा करना ज़रूरी है। सही। और अगर इसके तर्क की आदत बना ली जाए तो बंदा गुनाहगार होगा। अच्छा। एक आध दफ़ा तर्क किया तो गुनाह नहीं है, बुरा है, लेकिन अगर तर्क की आदत बना ली जाए तो बंदा गुनाहगार होगा। और सुन्नत मुअक्कदा में हमारी ज़ोहर से पहले की 4 सुन्नतें, इसी तरह ज़ोहर के बाद की 2 सुन्नतें, और मगरिब के बाद की 2 सुन्नतें, इशा के बाद की 2 सुन्नतें और फजर से पहले की 2 सुन्नतें आती हैं। और सुन्नत गैर मुअक्कदा वो होती हैं कि जिनको बंदा अगर चाहे तो तर्क भी कर सकता है, और अगर इसके तर्क की आदत भी बना ली जाए तो बंदा गुनाहगार नहीं होगा। अलबत्ता अफजल ज़रूर है कि बंदा उन सुन्नतों को भी पूरा करे, लेकिन अगर उसे तर्क करने की आदत भी बना ली जाए तो बंदा गुनाहगार नहीं होगा। और ये हैं असर से पहले की 4 सुन्नतें और इशा से पहले की 4 सुन्नतें, ये सुन्नतें गैर मुअक्कदा कहलाती हैं। और अगर नमाज इंसान की कज़ा हो जाती है तो उस सूरत में आपको सिर्फ फ़राइज़ और वितर की कज़ा करना ज़रूरी है, सुन्नतों की कज़ा नहीं होगी, चाहे वो मुअक्कदा ही क्यों ना हो। जी हाँ, चाहे मुअक्कदा ही क्यों ना हो। सही। जो वक्त उनका बताया गया है, अगर उस वक्त में हम किसी भी वजह से ना पढ़ सके तो अब दोबारा पढ़ना कोई लाजिम नहीं है। अच्छा। अलबत्ता ये ज़रूर है कि अगर फजर की नमाज कज़ा हो जाती है और हम उसे सूरज तुलू होने के फ़ौरन बाद कज़ा करते हैं तो फिर ऐसी सूरत हाल में उनकी सुन्नतों की, यानी फजर की सुन्नतों की कज़ा कर लेना बेहतर है। और अगर यूं हो कि जमात हो रही है और जमात की वजह से हमारी पहले वाली 4 सुन्नतें मिस हो जाती हैं तो अब जमात के बाद आप वो वाली सुन्नतें अदा कर सकते हैं। जैसे उमूमन जुमे के दिन होता है, सही, तो पहले बाद वाली सुन्नतें अदा कर लें और फिर पहले जो आपकी सुन्नतें मिस हो गई थी उनको अदा आखिर में अदा कर लें। आखिर में अदा कर लें। सही, दूसरा ठीक। मजीद ये अदायगी के हवाले से जहन में रखिएगा कि सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा की अदायगी का तरीका थोड़ा सा मुख्तलिफ है। दो चीज़ों का काफी देर से होल्ड जी, पर हैं, वो बिल्कुल। बेल लग नहीं पा रही है जी, जी, उनकी। बिल्कुल। सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है आपका? खुश आमदीद। जी मैं पिंडी से साइमा बात कर रही हूँ। जी। और मेरा ये सवाल है कि ये जो नमाज में सुनते हैं ये लाजम पढ़नी चाहिए या अगर छोड़ भी दे तो कोई हर्ज नहीं है? सुन्नतें और कौन सी दूसरा मेरी मेरा बहन? ये- मुअक्कदा कौन सी सुन्नतें? दोनों की बात कर रही हैं आप? ये जोहर की नमाज की जो सुन्नत है, ये अगर मैं फर्ज पढ़ लूँ और सुन्नत ना पढ़ूँ कोई हर्ज है या नहीं है? जोहर की और दूसरा नमाज की सवाल सुन्नत, जी जी, दूसरा ठीक है। सवाल ये है कि मेरी तबीयत अक्सर खराब रहती है, चक्कर वगैरह आते हैं और घबराहट होती है, जी, और जी। मैं नमाज बैठ के अदा कर सकती हूँ या नहीं मैं कर सकती हूँ? ठीक है, ठीक है, दोनों। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल कीजिए, अपनी बात मुकम्मल कीजिए। जी, तो सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा की अदायगी के हवाले से बता रही थी कि 2 चीज़ों में उमूमी तौर पर फ़र्क किया जाता है कि जब आप सुन्नत गैर मुअक्कदा 4 रकात वाली पढ़ रहे होंगे तो ऐसी सूरत में आप तीसरी रकात में सना भी पढ़ेंगे और दूसरी रकात में अत्तहियात के बाद आप दुरूद पाक और दुआ भी पढ़ेंगे। लेकिन सुन्नत मुअक्कदा में आप तीसरी रकात में सना नहीं पढ़ेंगे और जब 2 रकात के बाद तशहुद पढ़ेंगे तो तशहुद में कुछ भी इजाफा नहीं करना, फौरी तौर पर खड़े हो जाना है। अच्छा। तो ये 2 फर्क बयान किए जाते हैं, इनका ख्याल रखना ज़रूरी है। और कौन सी मुअक्कदा है और कौन सी गैर मुअक्कदा है इसको भी जहन में रखना ज़रूरी है ताकि अदायगी करने या ना करने के हवाले एक से मतलब हम दोबारा बता दें, सुन्नतों के कर ताल्लुक सकें। से सवाल भी आया था। फजर मुअक्कदा की- कौन सी हैं? फजर की 2 सुन्नतें, ठीक है। जोहर से पहले की 4 और जोहर के बाद की 2, मगरिब के बाद की 2 और इशा के बाद की 2 सुन्नतें, ये मुअक्कदा है। है। ठीक। और असर और इशा से पहले जो 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं वो गैर मुअक्कदा हैं। सही। इसी तरह जो बाद में नवाफिल पढ़े जाते हैं तो उनको आप गैर मुअक्कदा या नवाफिल दोनों कह सकते हैं। ठीक। उनको भी अगर तर्क किया तो बंदा गुनाहगार नहीं सही, होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सलाम वालेकुम। एक और कॉलर। वालेकुम सलाम। ये प्यारे बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है? नाजिया यासिर लाहौर से बोल रही हूँ। नाजिया, खुश आमदीद कहते हैं। जी, जी, शुक्रिया। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि एक तो सजदा तिलावत का मुझे सही तरीका बता दें। और अच्छा। ये कि सजदा तिलावत जो है वो साथ साथ अदा करना जरूरी है या कुरान पाक खत्म करने के बाद भी हम कर सकते हैं? ठीक है जी। इसके अलावा जो है कि सजदे में जब औरत सजदा करती है तो उसकी कोहनियां जमीन पर लग सकती हैं? कोहनिया, ठीक है जी। कोहनियां समेत ऐसे लिपट कर वो सजदा कर सकती है, सही तरीका है? अच्छा, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया।
मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, हम आपकी समत आ रहे हैं। वित्र नमाज के ताल्लुक से बात हुई, फिर सुन्नतों के ताल्लुक से, फिर एक मेरी बहन ने कॉल भी की है इस ताल्लुक से कि वो ज़ोहर की नमाज में अगर सुन्नतें ना पढ़ें तो सुन्नतों की अहमियत के ताल्लुक से, फिर मौक़दा और गैर मौक़दा के ताल्लुक से हमें समझाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि बारक वसल्लम। मैं दोनों ही बातों पे सुनाने मौक़दा, गैर मौक़दा और वित्र, दोनों ही बातों पे थोड़ी थोड़ी गुफ्तगू कर देता हूँ। लेकिन जहाँ तक वित्र की बात है तो सैयदना मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से मनकूल है, या अहलल कुरआन औतिरु फ़इन्नल्लाह वित्रुन युहिब्बुल वित्र। ए मुसलमानों, वित्र पढ़ो क्योंकि अल्लाह वित्र है यानी ताक है, और वित्र को यानी ताक को पसंद फरमाता है। बेशक। और हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सफ़र व हदर में हमेशा इसका एहतिमाम फरमाया वित्र का। यानी सरकार अलैहिस्सलाम ने फ़राइज़ के बाद सबसे ज़्यादा जो एहतिमाम फरमाया है तहज्जुद और वित्र का एहतिमाम फरमाया है फ़राइज़ के बाद। और तहज्जुद आप पर फ़र्ज़ थी या नहीं थी, इस बारे में इख्तिलाफ़ है उलमा का। बाज़ उलमा का कौल ये है कि तहज्जुद हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पर फ़राइज़ की तरह फ़र्ज़ थी। जैसे 5 नमाज़ें सब पर फ़र्ज़ हैं तो वो कहते हैं कि तहज्जुद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर फ़र्ज़ थी। लेकिन बाद उलमा का मौक़िफ़ ये है कि सरकार अलैहिस्सलाम पर भी तहज्जुद फ़र्ज़ नहीं थी, बल्कि आप वैसे ही उसे नफलन ही अदा फरमाया करते थे, लेकिन हुजूर उसका एहतिमाम बहुत फरमाते थे। तो वित्र का भी सरकार अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़्यादा एहतिमाम फरमाया। और सुनन अबी दाऊद की हदीस है कि जब सरकार अलैहिस्सलाम वित्र के बाद सलाम फेरते थे, सलाम फेरने के बाद 3 बार आप कहते थे सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। तीसरी मरतबा जब कहते थे तो बावाज़े बुलंद इरशाद फरमाया करते थे। तो ये भी अच्छा है, अफजल अमल है। फ़र्ज़ या वाजिब तो नहीं है, लेकिन बेहतर है। सरकार अलैहिस्सलाम की अदा है, हुजूर की हर अदा सुबहान अल्लाह। तो कोई अगर वित्र के बाद सलाम फिरने के बाद 3 बार ये सुबहान अल मलिकिल कुद्दूस पढ़ ले, अदा हुजूर जाने आलम अलैहिस्सलाम के तरीक़ा मुबारका को अदा करने की नीयत से, तो उसे इसका बहुत ज़्यादा अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। अच्छा, बाकी वित्र के अंदर ये एक बात ये भी है कि दुआए कुनूत के हवाले से वजाहत हो चुकी कि दुआए कुनूत कोई भी दुआए मासूर पढ़ी जा सकती है। अगर दुआए कुनूत पढ़ना कोई भूल गया, दुआ कुनूत पढ़ना भूल गया, रुकू में चला गया, तो अब क्या करे? तो उसे हुक्म यह है कि अब लौटे नहीं, आगे चला जाए और सजदा साहब कर ले। लेकिन बिलफर्ज कोई अगर लौट आता है, दोबारा दुआ कुनूत पढ़ता है और दुआ कुनूत पढ़कर रुकू कर लेता है, तो इस सूरत में उसकी नमाज फासिद नहीं होगी। अच्छा। अगर दोबारा रुकू नहीं करता तो भी नमाज फासिद नहीं होगी, लेकिन इस सूरत में गुनहगार जरूर होगा कि इसे चाहिए था कि उसके बाद दोबारा जो है वो रुकू कर लेता। अच्छा। तो बहरहाल वैसे असल हुक्म यह है कि अगर दुआ कुनूत पढ़ना भूल गई है तो उसमें परेशानी की बात नहीं है, वापस ना आए, आखिर में सजदा साहब कर लें तो नमाज जो है वो कामिल हो जाएगी। ठीक है हजरत। एक कॉलर हमारे साथ हैं जी, फिर मैं आपसे सुन्नतों के ताल्लुक से भी पूछना चाहूंगी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है आपका? मेरा नाम रुकैया है और मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। रुकैया, खुशामदीद कहते हैं मेरी बहन, लाहौर से आपने कॉल की, सवाल कीजिए। ये मैंने अभी अभी आपका नंबर देखा और अब कॉल की है। तो बात ये है कि आपकी रोजाना रात को मैं नियत करती हूँ, बाकी सारी नमाजें मैं पढ़ती हूँ, लेकिन फजर की नमाज के वक्त ना मेरा नमाज कज़ा हो जाती है, और जब उठती हूँ कभी 7 बज जाते हैं, कभी 7:30 हो जाती है। अगर दरमियान में मुझे जाग आ जाए 3 बजे 4 बजे, उस वक्त नमाज का टाइम ही नहीं होता। ठीक है जी, हम आपके लिए दुआ करेंगे कि परवरदिगार आप की इयानत फरमाए, रहनुमाई फरमाए, करम फरमाए आप पर, और रहनुमाई मुफ्ती साहब फरमाएंगे इस ताल्लुक से इंशाअल्लाह। लेकिन करम हो जाएगा और आपकी आँख खुलेगी, इसलिए हम भी आपके लिए दुआ फरमाएंगे, परवरदिगार सब पे अपना करम फरमाए। कॉलर हमारे साथ हैं, बल्कि अभी हम ब्रेक ले रहे हैं और उस ब्रेक के बाद दोबारा लौटते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जनाब, दीन और ख़वातीन में बात हो रही है नमाज के ताल्लुक से। एक कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। शुक्र है जी अल्लाह तबारक व तआला का। क्या सवाल करना चाहती हैं मेरी बहन? खुश आमदीद कहते हैं आपको। मेरा ये सवाल था कि दुआए कुनूत की जगह क्या हम ये आयत पढ़ सकते हैं कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरति हसनतुम व किना अज़ाबन नार, जैसे दुआए
جی جی بالکل، اس حوالے سے بات ابھی ہوئی ہے، ہم دوبارہ آپ کا سوال شامل کر لیں گے، پڑھی جا سکتی ہے دعائے معصورہ۔ اچھا مجھے یہ بتائیے عالمہ، بلکہ مفتی صاحب بات آپ نے سنتوں کے تعلق سے رہنمائی نہیں فرمائی، میری بہنوں نے سوال بھی کیا اس تعلق سے۔ موقدہ کی تفصیل تو بیان ہو ہی گئی، بالکل سنت موقدہ بالکل، کون سی ہے، جی سنن جی غیر موقدہ بالکل کون سی بالکل ہیں، ہو گئی ہے۔ بس جو ہے وہ ایک بات وضاحت یہ لے لیجئے کہ سنن موقدہ کے اندر تاکید سب سے پہلے کس کی زیادہ اور پھر دوسرے نمبر پر کس کی زیادہ، اچھا ٹھیک، تو سب سے زیادہ تاکید جو ہے، سب سے زیادہ آکد جو ہے سنن وہ سنن فجر ہیں، فجر کی جو اچھا سنتیں ہیں ان کی ٹھیک، تاکید سب سے زیادہ ہے۔ صحیح، یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ اگر گھوڑے تم پر چڑھ دوڑیں، دشمن کے گھوڑے تم پہ سواری کر لیں، پھر بھی جو ہے فجر کی سنتیں ادا کرنی ہیں، یعنی اتنی اللہ زیادہ تاکید ہے ان کی، تو فجر کی اللہ، سنتیں کسی حال میں چھوڑی نہ جائیں۔ اچھا تو سب سے پہلا نمبر فجر کی سنتوں کا ہے، اور اس کے بعد دوسرے نمبر پر اصح قول کے مطابق ظہر کی ابتدائی 4 سنتیں۔ اچھا اختلاف ہے علماء کا، لیکن اصح قول یہ ہے کہ فجر کے بعد دوسرا نمبر ظہر کی ابتدائی 4 سنتوں کا ہے، یہ زیادہ موقع ہیں، پھر اس کے بعد دیگر جو سنن موقدہ جن کا بیان پہلے ہوا۔ ٹھیک ہے حضرات، تو جناب میں پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں، فجر کی 2 سنتیں اور ظہر کی ابتدائی 4 سنتیں، کوشش کیجئے کہ ان کی عادت آپ ڈال لیجئے اور یہاں لاپرواہی نہیں کرنی میری کسی بھی بہن کو۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا نام ہے اور کیا سوال ہے؟ خوش آمدید۔ سب عالمہ کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میرا سلام نام کہہ رہے ہیں۔ ریحانہ ہے، میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں۔ ریحانہ خوش آمدید کہتے ہیں میری بہن، کیا سوال کرنا چاہتی ہیں؟ میں سوال یہ کر رہی ہوں کہ میں جب نماز پڑھتی ہوں تو ساری نمازیں، ساری رکعتیں پڑھنے اکثر ایسا ہو جاتا ہے میرے ساتھ کہ میں بھول جاتی ہوں، اکثر ایسا ہونے لگ گیا کہ میں بھولتی رہتی ہوں، پھر میں اس رکعت کو دوبارہ پڑھتی ہوں، پھر میں اکثر دوبارہ پڑھ رہی ہوتی ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک بات تو یہ، پھر اس کے بعد مجھے سجدہ سہو کرنا ہوتا ہے۔ ایک تو سجدہ سہو پراپر طریقہ کیا ہے، اور دوسرے مجھے یہ بتائیں کہ جو رکعتیں میں مطلب ادا کر رہی ہوں وہ بھولنے کے بعد مجھے وہ اتنی ہی دوبارہ پڑھنی ہے؟ اچھا اتنی ہی دوبارہ پڑھنی ہے۔ اور دوسرے یہ ہے کہ جیسے میں جھک نہیں سکتی زیادہ، تو کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتی ہوں، کیا کرسی پہ نماز پڑھنے کا طریقہ تھوڑا سا اگر مجھے آپ بتا دیں؟ اچھا ٹھیک ہے، میں کوشش کرتی ہوں کہ بلکہ عالمہ آپ میں سے ہی کسی سے لے لیتی ہوں اور آپ بتا دیجئے کہ کرسی پہ کس طرح نماز پڑھی جائے۔ بہت شکریہ میری بہن ریحانہ، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ اچھا مفتی صاحب کی بات مکمل ہو گئی، میں یہ چاہتی ہوں کہ نماز کے بعد کی جو دعا ہے اس کے تعلق سے رہنمائی فرمائی صفا۔ جی دیکھیں، ویسے تو نماز کے دوران بھی کئی دعائیں ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مانگتے ہیں، سورہ فاتحہ میں بھی دعا شامل ہے، بے شک، اور اسی طرح درود پاک خود ایک روح پرور دعا ہے، بے پھر شک، اس کے بعد دعائے معثورہ کا نماز میں پڑھنا یہ بھی دعا ہی ہے۔ لیکن اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ نماز کے مکمل ہونے کے بعد بھی ہم دعائیں مانگتے ہیں، اور یہ ہمارا معمول بھی ہے، ایک اچھا عمل ہے۔ اور اسی طرح جیسے آپ فرض نماز اگر ادا کریں اور اس کے بعد آپ کو اب سنن وغیرہ ادا نہیں کرنے ہیں، مثال کے طور پر فجر کی نماز آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ نے فرائض کی ادائیگی کر لی، اور اس کے بعد چونکہ اب کوئی سنن وغیرہ نہیں ہے، تو اگر طویل دعا بھی آپ کرنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، جس طرح ہم اوراد وغیرہ پڑھتے ہیں پھر اس کے بعد آپ دعا کرتے ہیں تو بالکل آپ دعا کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ فرائض کے بعد آپ نے ابھی سنن کی ادائیگی کرنی ہے، جیسے ظہر میں ہوتا ہے یا مغرب میں ہوتا ہے یا عشاء میں ہوتا ہے، تو اس میں پھر یہ ہے کہ اگر آپ اپنی ذاتی دعائیں کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس صورتحال میں فرائض کے بعد مختصر دعا کی جائے، اگرچہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے لیکن یہاں پر مختصر دعا کی جائے، اور اس کے بعد جو آپ کی طویل دعائیں ہیں، اپنی ذاتی دعائیں ہیں، وہ پھر نماز مکمل کرنے کے بعد کرنی چاہیے، کیونکہ فرائض اور سنن کے درمیان میں بلا وجہ تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ تو اگر دعا کر رہے ہیں تو مختصر دعائیں کریں، اور اس کے بعد جب آپ کی نماز مکمل ہو جائے پھر طویل دعائیں آپ کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کروں گی کہ جب دعا کا یہ معاملہ ہے تو پھر ہمیں غور کرنا چاہیے، بعض اوقات فرض کی ادائیگی کی اور دیگر کاموں میں مشغول ہو گئے، اور پھر اس کے بعد کافی تاخیر کے بعد سنن جو ہیں وہ سنت موقدہ بھی تھیں اگر، تو وہ پھر بعد میں ادا کیں، تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ یکسوئی کے ساتھ اپنی نماز کو ایک ہی مرتبہ میں مکمل کیجیے، سوائے اس کے کہ اگر کسی کا کوئی بہت ضروری کام ہے اور وہ فرائض کی ادائیگی کرنے کے بعد پھر آرام سے یکسوئی کے ساتھ بعد میں نماز ادا کرنے چاہتے ہیں تو پھر ان کے لیے ریلیکسیشن ہو سکتا ہے، لیکن اگر کوئی ایسی ضروری مصروفیات نہیں ہیں تو پھر اس صورتحال میں یہی کوشش کرنی چاہیے کہ فرائض، سنن اور نوافل وغیرہ ایک ساتھ ادا کریں، چونکہ جب دعا کے بارے میں بھی یہ حکم ہے کہ مختصر دعا کی جائے فرائض کے بعد، تو پھر اپنے دیگر معمولات میں تو بدرجہ اولیٰ اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ نماز کے بعد ذکر و اذکار کیے جاتے ہیں اس تعلق سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ قبولیت کا وقت ہے، جیسا کہ ابھی ذکر بھی ہوا،
تو مختلف اذکار مختلف اوراد احادیث مبارکہ میں مذکور ہیں، تو وہ اوراد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح بعض اوقات بزرگان دین کی طرف سے ہمیں کچھ ذکر اذکار ملے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ فلاں نماز کے بعد یہ ذکر کریں گے یا یہ تسبیح پڑھیں گے، تو اس میں بھی حرج نہیں ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ آپ کوئی بھی ذکر کریں، اگر اس فرض کے بعد آپ کو سنتیں پڑھنی ہے تو زیادہ طویل ذکر نہیں ہونے چاہیے۔ اور کچھ اذکار جو حدیث مبارکہ میں بیان کیے گئے ہیں ان میں سے چند یہ ہیں کہ آپ جب فرائض پڑھ لیں تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، اور 1 مرتبہ جو ہے وہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد ان اللہ علی کل شیء قدیر واللہ علی کل شیء قدیر، یہ پڑھ لیں۔ اسی طرح اور اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس بندے کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے جو گناہ صغیرہ ہیں، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ اسی طرح ایک یہ دعا بھی ملتی ہے کہ بندہ یہ دعا پڑھے کہ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، یہ دعا بھی منقول ہے احادیث مبارکہ میں۔ اسی طرح 3 مرتبہ استغفار پڑھنا یا آیت الکرسی پڑھنا، یہ ساری چیزیں مختلف احادیث وغیرہ میں ملتی ہیں اور ان کی فضیلت بھی ہے۔ تو یہ ذکر و اذکار بھی پڑھے جا سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو کوئی اور ذکر و اذکار بھی کر سکتے ہیں، لیکن طویل نہ ہوں کہ آپ کی دیگر جو سنتیں وغیرہ ہیں ان میں تاخیر ہو جائے۔ اسی طرح اگر جماعت سے نماز ہو رہی ہے اور وہاں پر پڑھتے ہیں تو اتنی زیادہ بلند آواز سے پڑھنا مناسب نہیں ہے کہ دیگر کی نماز میں کوئی مسئلہ یا کوئی دقت پیدا ہو، تو وہاں پر یہ خیال ہونا چاہیے۔ اور اگر معمول ہی یہ ہے کہ سبھی مل کر پڑھ رہے ہوتے ہیں جیسے کلمہ شریف وغیرہ، تو اس میں بھی حرج نہیں ہے۔ صحیح۔ حضرت نماز کے بعد جو نفلی عبادت کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد تو نوافل کی ادائی مکروہ ہے، نہیں پڑھ سکتے۔ اس کے علاوہ بقیہ جو نمازیں ہیں ان کے بعد جو ہے نفل، تقریباً ہر نماز کے بعد نفل کی ترکیب ہے ہی صحیح، تو وہ نفل اس طرح پڑھ لیے جائیں جس طرح ہے۔ وہ جو دو نفل پڑھنے گئے، 2 نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 سے زیادہ نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی اس میں حرج کسی قسم کا نہیں۔ اچھا، کوئی حرج نہیں، ٹھیک۔ اچھا حضرت ہمارے پاس عشاء کے نوافل جو ہیں اس کے اندر یہ ہے کہ عشاء کے نوافل بعض لوگ بیٹھ کے ادا کرتے ہیں، تو جو نفل ہے بیٹھ کر نماز پڑھنا کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے مقابلے میں اسے آدھا ثواب ملتا ہے۔ حدیث مبارک میں اس کی باقاعدہ تصریح موجود ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ نفل بیٹھنے کی بجائے کھڑے ہو کے پڑھیں۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ بلا وجہ اجر سے محرومی۔ قضاء عمری کا کیا حکم ہے عالمہ صفا فاطمہ؟ جی دیکھیں، قضا جو نمازیں ہماری زندگی میں ہوئی ہیں ان کو ادا تو ہر حال میں کرنا ہے، وہ کسی نے جان بوجھ کر قضا کی ہیں یا بلا ارادہ قضا ہو گئیں، اور دونوں صورتوں میں اس کو اپنی نمازوں کی قضا ادا کرنی ہے۔ بعض اوقات ذہن میں تعداد وغیرہ نہیں ہوتی ہے، اول تو تعداد یاد رکھنا چاہیے کہ کتنی نمازیں قضا ہوئی ہیں تاکہ ادائیگی کرنے میں مشکل نہ ہو، ورنہ پھر اندازہ لگاتے ہوئے ادائیگی کی جائے گی۔ جہاں تک اوقات کا تعلق ہے تو صرف 3 اوقات مکروہہ میں جو آپ کی قضا نماز ہے وہ ادا نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اور نمازیں بھی ان اوقات میں ادا نہیں کی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر طلوع شمس کا جو وقت ہے، یعنی سورج طلوع ہو جائے تو اس وقت نماز ادا نہیں کی جا سکتی، قضا عمری بھی اس وقت نہیں پڑھیں گے۔ اسی طرح ظہر سے قبل جو دحوہ کبریٰ کا وقت ہے، جس کو عرف عام میں زوال کا وقت بھی کہا جاتا ہے، اس وقت بھی قضا عمری ادا نہیں کر سکتے۔ پھر اسی طرح مغرب سے قبل جو 20 منٹ کا وقت ہوتا ہے، یعنی سورج زرد ہونے کا جو وقت ہے، اس میں بھی قضا عمری ادا نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنی فرض نماز کے ساتھ اپنی قضا نمازوں کو ملا کر بالکل ادا کر سکتے ہیں۔ فجر سے پہلے اور فجر کی ادائیگی سے پہلے اور فجر کی نماز کی ادائیگی کے بعد بھی اگر وقت مکروہ ابھی داخل نہیں ہوا ہے تو قضا نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ عصر سے کی نماز کی ادائیگی سے پہلے اور بعد میں بھی قضا عمری پڑھی جا سکتی ہے، بشرط یہ کہ وقت مکروہ داخل نہ ہو۔ صحیح۔ حضرت بیٹھ کے نماز پڑھنے کے تعلق سے سوال آیا، پھر سجدہ تلاوت کے تعلق سے پوچھا ہے، ساتھ ساتھ پڑھیں کہ بعد میں پڑھیں؟ یہ جو سجدہ تلاوت ادا کیا جاتا ہے بعد میں کریں، اور کوہنیاں زمین پہ لگنا ہے، اس تعلق سے کیسا ہے؟ دیکھیں، عورت کی کوہنیاں زمین پہ نہیں لگنی چاہیے، لیکن بالفرض اگر کوہنیاں زمین پہ سجدے میں لگ گئیں تو اس سے نماز پہ کوئی حرج نہیں آئے گا، نماز بہرحال ہو جائے گی۔ جہاں تک سجدہ تلاوت کی بات ہے تو سجدہ تلاوت بہتر تو یہی ہے، افضل، اولا، احسن، انسب یہ ہے کہ اسی وقت کر لیا جائے، زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں۔ لیکن اس کے اگر عمر بھر میں کسی بھی وقت ادا کرے گا، بہرحال وہ کرے گا یا کرے گی تو وہ سجدہ تلاوت ادا ہی شمار ہوگا، اس میں قضا کا کنسیپٹ نہیں ہے اور گناہ بھی نہیں ہے تاخیر کا۔ سجدہ تلاوت کے جہاں تک طریقے کی بات ہے، نیت کی میں نے سجدہ تلاوت فرض، سجدہ تلاوت واجب کی، سجدہ کرتا ہوں یا سجدہ کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ طرف خانہ کعبہ شریف،
अल्लाह अकबर कह के सजदे में चले जाएं और अल्लाह अकबर कह के उठ जाएं, खड़े होकर सजदे में जाएं और उसके बाद पूरे खड़े हो जाएं, ये अफजल तरीका है। लेकिन अगर कोई बैठ कर भी करता है तो सजदा बहरहाल अदा हो सजदे जाएगा। साहब का तरीका भी समझा दीजिए। सजदे साहब के अंदर भी ऐसा ही है कि सलाम एक दाएं तरफ जो है वो सलाम फेरा जाएगा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, वो सलाम फेर के 2 सजदे कर लिए जाएंगे, 2 सजदे करके फिर अत्तहियात पूरी पढ़ी जाएगी। ये सजदा साहब कब किया जाएगा? अफजल तो ये है कि दुरूशी पढ़ने के बाद किया जाए, लेकिन अगर कोई अब्दुहु व रसूलुहु के बाद करता है तो भी दुरुस्त है, लेकिन अब्दुहु व रसूलुहु से पहले सजदा साहब नहीं कर सकते, अब्दुहु व रसूलुहु तक पढ़ के किया जाएगा। बहुत शुक्रिया हजरत। भूलने के ताल्लुक से एक सवाल था, वो मैं अगले प्रोग्राम में करूंगी। आलिमात आपका बहुत शुक्रिया, मुफ्ती साहब आपका बहुत शुक्रिया, कॉलर्स आपका बहुत शुक्रिया। ज़िंदगी ने वफ़ा की तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसी मौजू के साथ, नमाज की अहमियत के ताल्लुक से या किसी नए उन्वान के साथ हाजिर हो जाएंगे। आपकी कॉल्स भी लेंगे। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।